आज मुझे इन्होंने कहा नहीं सर आप नहीं कर सकते, आई एम सॉरी। ये देखिए ये क्या है, ये देखिए ये क्या कर रहे हैं, ये क्या है, ये क्या है, अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से यह कुल कायनात है। सीनियर सियासतदान, बुजुर्ग सियासतदान शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालती अहकामात के बावजूद रावलपिंडी पुलिस ने अडियाला जेल के बाहर से न सिर्फ गिरफ्तार किया बल्कि नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। इसकी जो फुटेज है वो आपने शुरू में मुलाजा कर ली है। मजीद खबर आगे दूंगा। इसके साथ साथ सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर तज्जियाकार हामिद मीर ने टाउट एंकर्स की तारीखी छितरौल कर डाली है। उनके साथ वो किया है कि अलमान अल हफीज, उसकी भी एक्सक्लूसिव वीडियो है, इंतहाई अहम वीडियो है, जिसमें वो गरीदा फारूकी और फिजा खान दोनों के साथ जो फरमा रहे हैं, दोनों के मुतालिक जो उन्होंने कहा है वो आपने जरूर देखना है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आपने इस व्लॉग को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक मुलाजा करना है ताकि तमाम तक जो इंफॉर्मेशन फ्लो है वो इंटैक्ट रहे। इसके अलावा एक और गुजारिश, अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबा दीजिएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहे। इस वक्त की जो टॉप स्टोरी है वो ये है कि अदालती अहकामात थे शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई के। उनकी जमानत हो चुकी थी, वो अडियाला जेल के गेट के ऊपर मौजूद थे। वहां पर हमारे रिपोर्टर्स और नुमाइंदगान भी मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में उन्होंने अदालती ऑर्डर्स और अहकामात जो मुताल्लिका पुलिस ऑफिसर थे उनको दिखाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने उनकी एक नहीं सुनी। उनको ज़दोकोब करते हुए वहां से उठाकर रावलपिंडी ले जाया गया और उसके बाद किसी नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। दिस इज द टॉप स्टोरी, रीसेंट स्टोरी। इसके बाद ये डेवलपिंग भी है। हो सकता है कि जिस वक्त तक ये वीडियो अपलोड हो रही हो उसमें मजीद कोई डेवलपमेंट आ चुकी हो सकता है उन्हें रिहा भी कर दिया गया हो, लेकिन अभी तक की जो अपडेट है वो मैंने आपके सामने रख दिया। ये आज की टॉप स्टोरी है। दूसरी टॉप स्टोरी आज की शामिल करते हैं। ये एक पोल है, पब्लिक पोल है, और इसको ऑर्गेनाइज कराया है क्रीसेंट सेंटर फॉर पब्लिक ओपिनियन रिसर्च ने। सियासत के मैदान में सबसे मकबूल खातून लीडर कौन है, सियासत के मैदान में सबसे मकबूल खातून लीडर कौन है, और लाहौर का ये अवामी सर्वे था। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के मुतालिक जो इनकी जमात की जानिब से कंडक्ट कराया गया पोल है मुबैना तौर पर, उसमें उन्होंने 50% वोट लिए हैं। बाकी जो सब है उनकी तस्वीर भी नहीं है। इतनी बड़ी डिक्टेटरशिप है, उनकी तस्वीर नहीं है, कुछ नहीं है। बाकी सब ने 7% लिए हैं, 50% मरियम नवाज ने लिए हैं, और बाकी जो 43% है उसका कोई अता पता ही नहीं है। ये पोल का फ्लायर नून लीग शेयर कर रही है मुबैना तौर पर, मुख्तलिफ जगहों पर देखता रहा हूं। मुझे हैरानी हुई है कि ये एक तो मकबूल तरीन खातून लीडर, और दूसरा पब्लिक पोल, और तीसरा उसके अंदर भी डिक्टेटरशिप। ये हैरान कुन बात है मेरे लिए। वैसे मैं काम कर लेता हूं, एक पब्लिक पोल मैं ही कर लेता हूं भाई। ये दो तस्वीर है, ये दो तस्वीर है। एक का नाम है मरियम नवाज शरीफ जो अपने आप को मोस्ट पॉपुलर समझती हैं इनकी जमात के मुताबिक, और दूसरी का नाम है सनम जावेद खान। वो जेल के अंदर है, उनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, उन्होंने आज तक सियासत की नहीं है। वो एक केस के अंदर गिरफ्तार है और दूसरे केस के अंदर गिरफ्तार हो जाती हैं और तीसरे के अंदर गिरफ्तार हो जाती हैं। पीटीआई की तरफ से नॉमिनेटेड कैंडिडेट है कौमी असेंबली और सूबाई असेंबली के लिए। आपकी नजर में तमाम जो जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं या फॉलोअर्स हैं जो वीडियो देख रहे हैं, आपकी नजर में इन दोनों शख्सियात में से, यानी मरियम नवाज में से और सनम जावेद खान में से ज्यादा पॉपुलर कौन है? कमेंट्स के अंदर लिखिए। अभी लग पता जाएगा, आपके पब्लिक पोल और सर्वेज जो आपने कंडक्ट करा रखे हैं उसका अंदाजा हो जाएगा। तीसरी टॉप स्टोरी शामिल करते हैं। आज की तीसरी टॉप स्टोरी, दुख्तर मशरिक शहीद बेनजीर भुट्टो की 16वीं बरसी आज मनाई जा रही है। दुख्तर मशरिक शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के 16वें यौम शहादत पर गढ़ी खुदा बख्श में जलसे की तैयारियां जारी हैं। मैडम को खराज अकीदत पेश करने के लिए कारकुनों और रहनुमाओं की गढ़ी खुदा बख्श में आमद जारी है।
دختر مشرق کا لقب پانے والی بے نظیر جن کے والد کو پھانسی پر چڑھایا گیا، 2 بھائی قتل ہوئے، بدترین آمریتوں کا سامنا رہا، جلا وطنی کے دکھ بھی جھیلے لیکن جمہوری جدوجہد سے پیچھے نہیں ہٹی۔ اور ان کی جو شہادت کے واقعات تھے، جس وقت ان کی شہادت ہوئی تھی پنڈی میں، I remember it was 27th of December، اور یہ میرے خیال میں 2007 کی بات ہے۔ یس آئی ریمبر 2007 کی بات ہے۔ تو بڑا افسوسناک واقعہ تھا۔ میں اس وقت سما ٹی وی میں ہوا کرتا تھا۔ بہرحال اللہ پاک انہیں غریق رحمت کرے، ایک نڈر لیڈر تھی۔ آج کی چوتھی ٹاپ سٹوری شامل کرتے ہیں۔ بلے کا نشان دینے کی آفر کون کر رہا تھا؟ پی ٹی آئی نے پرویز خٹک کا بیان سازش قرار دے دیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے پرویز خٹک کو بلے کے نشان کی پیشکش کو سازش قرار دیتے ہوئے سوالات اٹھا دیے۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے سوال کیا کہ پی ٹی آئی سے بلے کا نشان کیوں واپس لیا گیا اور پرویز خٹک کو بلے کا نشان دینے کی آفر کون کر رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو لیول پلینگ فیلڈ تو کیا کچھ بھی نہیں دیا جا رہا۔ اس موقع پر پی ٹی آئی کے سینئر نائب صدر شیر عبد المرمت نے کہا پرویز خٹک کے بیان سے ان کے اور الیکشن کمیشن کے تانے بانے ملتے ہیں، بیٹ کا نشان صرف الیکشن کمیشن ہی آفر کر سکتا ہے۔ معروف قانوندان اور پی ٹی آئی کے امیدوار سلمان اکرم راجہ نے پرویز خٹک کو توہین الیکشن کمیشن کا نوٹس دینے کا مطالبہ کر دیا۔ اچھا، یہ پرویز خٹک کہتے ہوئے پائے گئے ہیں کہ مجھے بیٹ کا نشان مل رہا۔ بھائی وہ بیٹ یہ بلہ نہیں ہوگا، وہ بیٹ چمگادڑ ہوگا۔ فرق کر لو بھائی، وہ کہتے ہیں نا کے پی کے پکے کو تو چمگادڑ ہی چلا سکتا ہے، بیٹ وہ والا چلا سکتا ہے، بلہ تو چلانے سے رہا۔ یہ آج کی ہماری ٹاپ سٹوری ہے۔ ٹاپ سٹوری نمبر 5 بھی ہلکی سی ٹچ کر لیتے ہیں۔ آج جو قائم مقام چیف جسٹس ہیں ان کے سامنے پی ٹی آئی کے وکلا نے پیش ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ صدیق جان نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا ہوا تھا، پی ٹی آئی وکلا کا قائم مقام چیف جسٹس کے سامنے پیش ہونے کا فیصلہ کچھ ہی منٹ بعد پیش ہو کر عمران خان کی درخواست لگانے کی استدعا کی جائے گی۔ یہ آج کی ٹاپ سٹوریز ہیں۔ آج کے ٹاپ ٹرینڈز شامل کرتے ہیں۔ ٹاپ ٹرینڈز میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس وقت ٹرینڈ کیا کر رہا ہے۔ نمبر 1 پہ ہے نورین رو رہی ہے، 184K پوسٹ۔ یہ وہی نورین ہے جن کو بلہ چاہیے تھا اور جس کے اوپر کل سے مسلسل ٹویٹس ہو رہے تھے۔ سیکنڈ ٹاپ ٹرینڈ ہے اب کی بار مقامی امیدوار PS112، یہ سیکنڈ ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے۔ اور اس کے بعد تیسرا، چوتھا، پانچواں مختلف ٹرینڈز ہیں۔ اس میں ایک ٹرینڈ عمران خان تو آئے گا بھی چل رہا ہے۔ یہ آج کے ٹاپ ٹرینڈز ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ ابھی ہم شامل کرتے ہیں ہمارا پاپولر سیگمنٹ، دیٹ از بولتی تصویر۔ بولتی تصویریں ہوتی ہیں لیکن آج بولتی تصویر ایک ہی ہے، وہ آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے، ملاحظہ کیجیے، یہ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کیا چیز ہے؟ نہیں آ رہا نا؟ مجھے بھی نہیں آ رہا تھا، لیکن مجھے لگ رہا ہے یہ منجا ہے، جو پنجابی میں جس کو کہتے ہیں منجا، چارپائی۔ یہ چارپائی ہے اور جس نوعیت کی، جس طرز کی چارپائی یہ بنائی گئی ہے اس سے تو یہی لگتا ہے کہ اس میں صرف پرویز خٹک صاحب ہی فٹ آ سکتے ہیں۔ کے وی کے کا آئرن مین ہی اس میں فٹ آ سکتا ہے، اتنی زبردست طریقے سے فٹ ٹو سائز چارپائی بنائی گئی ہے۔ میں کہتا ہوں ہنس ہنس کے میرا برا حال تھا سر۔ میرے خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے دوستوں کو یہ والی چارپائی اٹھا کر پرویز خٹک صاحب کو گفٹ کر دینی چاہیے تاکہ ان کا جو انتخابی نشان ہے، جو وہ بیٹ چاہ رہے ہیں چمگادڑ بلے کی جگہ، اس کی جگہ ان کو یہ چارپائی مل جائے، یعنی چوپال، ٹھیک ہے، چوپایا۔ تو یہ آج کی جو وائرل تصویر تھی یا بولتی تصویر تھی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اب اپنا موسٹ پاپولر ایور سیگمنٹ شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش، اگین آپ نے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے۔ حامد میر صاحب کی ایکسکلوسیو ویڈیو آنے لگی ہے، اس کو مس نہیں کرنا ہے۔ جو چھترول انہوں نے کی ہے غریدہ کی اور فضا کی، آپ کہتے ہیں، آپ دیکھیے گا کہ یو ول لو اٹ۔ اچھا، لیکن ایک اور گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ کیسے کر لیتے ہو یار، آج کا موسٹ پاپولر سیگمنٹ کیسے کر لیتے ہو یار۔ شروع کرتا ہوں میں ایجپٹ کی ممی کے پی کے تیلے جناب پرویز خٹک صاحب سے۔ پرویز خٹک صاحب فرماتے ہیں عمران خان ڈیل کبھی نہیں کرے گا، وہ اس ملک میں انقلاب لانا چاہتا ہے، فوج کو کمزور کرنا چاہتا ہے اور عوامی طاقت پر ملک میں حکمرانی چاہتا ہے، وہ صدارتی نظام چاہتا ہے۔ دو مختلف باتیں، ایک بات درست کرتا ہے، دوسری غلط کرتا ہے۔ عمران خان ڈیل نہیں کرنا چاہتا، بالکل ٹھیک ہے، یہ تو ان کی سٹرینتھ ہے۔ پھر عوامی طاقت پر ملک میں حکمرانی چاہتا ہے، تو عوامی طاقت پر ہی ہوتی ہے نا بھائی، آپ کس طاقت کے اوپر کرنا چاہ رہے ہو؟ کوئی عقل کو ہاتھ مارو، آپ کے اپنے بیان میں کانٹراڈکشن ہے۔ اور پھر فوج کو کمزور کرنا چاہتا ہے۔ میری تو پرسپیپشن جو میں خان صاحب سے ملا ہوں دیکھتا رہا ہوں، وہ ایک طاقتور پاکستان کی فوج چاہتے ہیں، میں نے تو یہی دیکھا ہے ان کی باتوں سے۔ باقی جو ان کے اوپر کیسز ہیں، معاملات ہیں، واقعات ہیں،
वो नवाज शरीफ साहब के ऊपर भी थे, वो सबके ऊपर थे, वो वक्त के साथ साथ चले भी जाते होते हैं, कोई दुनिया में कहाँ नहीं होता। और जैसे थोड़ा सा आगे पीछे हुए लोग तो आप देखिएगा इसी में ही तब्दीली आएगी। जावेद हाशमी साहब सेकंड, अच्छा उनको मैंने कहना था कैसे कर लेते हो यार। जावेद हाशमी साहब, इस वक्त इमरान खान कौम का हीरो है। नून लीग के सब उम्मीदवारों को मालूम है कि लोगों ने वोट नहीं देना, लेकिन फिर भी नून लीग वालों से मैं पूछूंगा भाई कैसे कर लेते हो यार। ये जो सर्वे अपने करवा रहे हो 55% पॉपुलर लीडर खातून। आगे नुसरत जावेद साहब, मियां साहब कहते हैं मुझे कम से कम सादा अक्सरियत दे, तो फिर हमारा 8 फरवरी को क्या काम। लोग खाली दिखावे के हैं, फिर वो कहते हैं मैं अपना एजेंडा डिलीवर नहीं कर पाऊंगा। तो भाई साहब 1997 में आपके पास अक्सरियत थी तो क्या डिलीवर किया था सर? वो डिलीवरी ही तो नहीं हो पा रही। जो डिलीवरी 9 महीने में बचा नहीं चाहिए 40 साल से नहीं हो पा रही। कैसे कर लेते हो यार। आगे अदनान आदिल साहब, नवाज शरीफ 3 बार वजीर आजम रहे, उन्होंने कभी बड़े जिम्मेदारों को इनकम टैक्स लगाने की कोशिश नहीं की, कभी ताजरों से इनकम टैक्स वसूल करने के लिए कोई इकदाम नहीं किए, उन्होंने कभी अशराफिया के मफादात को नहीं छेड़ा, बल्कि उन्हें मजीद तकवीयत दी और गरीबों पर मुल्की कर्जों का नाकाबिले बर्दाश्त बोझ लाते रहे। बेतहाशा कर्जे लेते जाओ, ये है उनका मुआशी मॉडल। मुआशी मॉडल तो नहीं है किसी पॉलिटिकल फिगर के पास। जाहिर है आप टेक्नोक्रेट बैठते हैं, वो बेचारा जो मॉडल लेके आते हैं उठा के मार दिया जाता है। असद उमर साहब का मॉडल नहीं मारा था उठा के। तो ये बड़ा प्रॉब्लम है, जब तक ये सिस्टम जिस चीज के अंदर जकड़ा हुआ है उससे बाहर नहीं निकलता, एक पॉलिटिकल फिगर को ये करने की कोई इजाजत नहीं होगी। इनको तो पूरी इजाजत थी, लेकिन इनके समझी जो बैठे हुए थे कैसे कर लेते हो यार। आगे साबिर शाकिर, शाह महमूद कुरैशी साबिक वज़ीर ख़ारजा सीनियर वाइस चेयरमैन पीटीआई को अडयाला जेल में नजर बंद कर दिया गया। 4 रोज कबल सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के साइफर केस में जमानत मंजूर करते हुए फौरी रिहाई का हुक्म दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले को निगरान हुकूमत ने रद्द कर दिया। बल्कि अब तो वहां से उठाकर रावलपिंडी पुलिस किसी नामालूम मुकाम पर ले गई है जब उनकी रिहाई का वक्त आया है। एक्सक्लूसिव वीडियो आप देख चुके हैं शुरू में। हम्माद अजहर साहब, जरूरत से ज्यादा लाड से औलाद बिगड़ जाती है। इरफान सिद्दीकी साहब और तलाल चौधरी साहब अब चीख रहे हैं कि इंसानी हुकूक, आइन और कानून और जमहूरियत का मजीद गला घूंटा जाए ताकि उनके गैर मकबूल आका का रास्ता साफ हो जाए, बजाय कि मुल्क में लगी आग शफाफ इंतखाबात के जरिए बुझाई जाए। ये जलती पर तेल छिड़कते हैं। इनकी ख्वाहिश है कि किसी तरह से इनको मैदान खाली मिल जाए, जो कि नहीं मिल रहा है। मैं फिर कहूंगा ये दोनों शख्सियात भाई लोग कैसे कर लेते हो आप। इम्तियाज आलम, जाने क्या क्या अवामिल हैं जो इमरान खान की करिश्माती अपील को बढ़ाते जा रहे हैं। वो अब एक जिंदा शहीद है। ओहो हो, क्या बात कर डाली है। करिश्माती अपील आगे बढ़े चले जा रही है। मैं कहता हूं 8 फरवरी भी एक्सपेंड हो जाएगा आपके। 8 फरवरी 2124, 100 साल बाद। आगे साकिब बशीर, सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात की वजह से जिस एमपीओ को जारी करने से रोका था, डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने फिर जारी कर दिया, सिर्फ कुछ लोगों को गिरफ्तार करने के लिए। यार ये इस मुल्क में चल रहा है भाई, कैसे कर लेते हो यार। आगे जावेद चौधरी, अगर मुल्क में, सुनिएगा गौर तलब, अगर मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन हो गए तो इमरान खान 2/3 अक्सरियत ले जाएगा और उसके बाद यह सड़कों और गलियों में फांसियां देगा और उस वक्त तक देता रहेगा जब तक यह शेख मुजीब के अंजाम तक नहीं पहुंचता। ये ख्वाहिश है, खबर है, ये तज्जिया है, खबर है भाई। कैसे कर लेते हो यार। मतलब यार शॉपर उठाने में भी जोर लगता है भाई, तुम पता नहीं कैसे कर लेते हो भाई। आगे इमरान रियाज खान, नवाज शरीफ की मकबूलियत इतनी ज्यादा है कि मुखालिफ उम्मीदवारों और उनके तजवीज़ और तायीद कुरिंदगान को गायब करने के अलावा उनके कागजात नामजदगी तक छीनने जाते रहे। ऐसी मकबूलियत अल्लाह किसी को ना दे। वाह वाह वाह, ना मकबूलियत ना कबूलियत, बस हद ही हो गई है। आगे जी जावेद चौधरी, एक मरतबा फिर जावेद चौधरी साहब, हकीम जावेद चौधरी, आज इमरान खान एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल, आज इमरान खान 2018 से भी कई गुना बड़ा द्यो बन चुका है। सियासी जमातें और ताकत के माखज इकट्ठे होकर भी उसका मुकाबला नहीं कर पा रहे। इसे लाने का ऑपरेशन भी भोंडा था, इसे निकालने का प्लान भी भोंडा है। अच्छा जी, अभी याद आया, कैसे कर लेते हो यार। काजी साहब इजाज़न, काजी साहब बहुत गलत वक्त पर छुट्टी पर गए। मार्च के हफ्ते में हॉलीडेज पर जाते तो मौसम भी अच्छा होता। मामला सारा यही है ना, ये टाइमिंग ही तो डिसाइड नहीं हो पा रही ना, किसने कब जाना है कब आना है। कैसे कर लेते हो इजाज़ भाई। अरुण रशीद साहब, अगर इलेक्शन मुहिम इमरान खान नहीं चला सकते तो फिर इलेक्शन मुहिम नवाज शरीफ भी नहीं चला सकते। जी बड़ी टेक्निकल बात करके अरुण रशीद साहब, कैसे कर लेते हो। आगे एजाज हसन, बल्ले के निशान पर हमला
تحریک انصاف کے ووٹر کے بنیادی حق پر حملہ ہے. ووٹ کو عزت دینی ہے تو ووٹر کے بنیادی حق کو عزت دے، جو کہ نہیں دی جا رہی ہے، اور اس کے اوپر بہت افسوس ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے واقعے کی. شاہ محمود قریشی صاحب کو رہا کرنا تھا، لیکن پھر وہی ہوا جو ہمارے پاکستان کے اندر رائج ہے سسٹم، عدالتی احکامات کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں، جو کہ بہت افسوسناک ہے. اب بات کر لیتے ہیں حامد میر صاحب کی. حامد میر صاحب نے جو تاریخی چترول کی ہے، دو عدد ان کی نظر میں ٹاؤ ٹینکرز کی. حامد میر صاحب کی نظر میں جو ٹاؤ ٹینکرز ہیں، میں کہتا ہوں چھٹی کا دودھ یاد دلا دیا ہے. میں آپ سے یہاں پر اجازت چاہ رہا ہوں، آپ کو چھوڑے جا رہا ہوں اس ویڈیو کے ساتھ. آپ سنیے اور سر دھنیے اور چیک کیجئے کہ انہوں نے کس طرح ان کے کردار کی، اس سوالات جوابات کے کردار کی دھجیاں اڑائی ہیں. ملاحظہ کیجئے اور مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ اپنے 2 نمبر قسم کے گھٹیا سوالات کے ذریعے کسی مظلوم کے زخموں پہ نمک تو نہ چھڑکیں. آپ کا کام صحافت ہے، صحافت کریں، نہ کہ آپ کا کام یہ ہے کہ آپ خفیہ ایجنسیوں کے ٹاؤٹ بن کے اور مظلوم لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑیں. آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ کو شرم آنی چاہیے. لیکن اگر ریلیف نہیں ملتی تو ادھر جو ایک بوڑھی ماں بیٹھی ہوئی ہے اس کو ریلیف نہیں ملتی. تو میڈیا کا کام یہ ہوتا ہے ٹو بیکم دی وائس آف دا وائس لیس. اگر آپ وائس لیس کی وائس نہیں بن سکتے، کم از کم آپ اپنے 2 نمبر قسم کے گھٹیا سوالات کے ذریعے کسی مظلوم کے زخموں پہ نمک تو نہ چھڑکیں. آپ کا کام صحافت ہے، صحافت کریں، نہ کہ آپ کا کام یہ ہے کہ آپ خفیہ ایجنسیوں کے ٹاؤٹ بن کے اور مظلوم لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑیں. آپ کو شرم آنی چاہیے.